तारीख में पहली मर्तबा इसराइल का फ्लैग, इसराइल का परचम, इसराइल का झंडा यूएई के प्रेसिडेंशियल पैलेस सदारती महल में लहरा दिया गया। इसराइली फ्लैग बेंट अप और ये एक सेरेमनी में हुआ। सिर्फ यही नहीं हुआ बल्कि वहाँ पर उनका नेशनल एंथम भी बजाया गया, नेशनल एंथम भी लगाया गया वहाँ पर, उनका कौमी तराना इसराइल का। और इसकी डिटेल्स आपको बताती हूँ कि वहाँ पर इसराइल के अपॉइंट हुए हैं एम्बेसडर, और वो एम्बेसडर एक ऑफिशियल सेरेमनी में उनको गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। आप जानते हैं गार्ड ऑफ ऑनर की जो सेरेमनी होती है उसमें परचम भी लहराया जाता है, झंडा लगाया जाता है, तो वही सेरेमनी हुई और उसमें इसराइल के एम्बेसडर को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया, इसराइल का परचम वहाँ पर लहराया गया। और इसके ऊपर उसके बाद उन्होंने बड़ी एक्साइटमेंट भी शो की और सोशल मीडिया पर इसके हवाले से लिखा भी। क्या लिखा मैं आपको बताती हूँ। यूएई अमीर हाइक said the Israeli anthem is played for the first time at the presidential palace in the Abu Dhabi. The Israeli flag is hoisted for the first time at palace. How exciting and historic. ये वाकई एक हिस्टोरिकल मोमेंट है, अगर ये कहा जाए तो गलत नहीं होगा। इसकी वजह ये है कि ऐसा सोचना मुश्किल था, इसकी एक्सपेक्टेशंस कम थी ना, इसके बावजूद कि इसराइल और यूएई के रिलेशंस कायम हो चुके हैं। 2020 में ऐसा हुआ है, उसके ऊपर हमने प्रोग्राम भी किया था और बहुत सारे उसके ऊपर जो है फिर इवेंट्स हुए थे उस दौरान। उसके बाद जब रिलेशंस कायम हो गए थे तो जो इसराइल के खुफिया एजेंसी के जो चीफ़ हैं वो भी वहाँ पर पहुँचे थे, मोसाद के, और बहुत सारी चीज़ें हुई थी। लेकिन ये होना इसलिए मुश्किल था कि यूएई के ज़ाहिर है आइडियोलॉजी उनकी अपनी अलग, लेकिन बहुत से लोगों के लिए ये मुश्किल था। लेकिन मैं नहीं समझती कि ये कोई ऐसी चीज़ है कि जो नहीं हो सकती थी। लेकिन ज़ाहिर है कि बड़ी ख़बर है ये। और मैं आपको ये भी बताती हूँ कि मैंने ये भी सर्च करने की कोशिश की इसमें कि अच्छा क्या वाकई ये फ़र्स्ट टाइम है, इसको हम इसी तरह लेंगे। तो इसमें ये याद रखिएगा कि 2003 में इससे पहले भी इजरायली परचम एक वहाँ पर आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक की एक एनुअल मीटिंग थी यूएई में, और उस दौरान काफ़ी कंट्रीज़ के वहाँ पर फ्लैग्स जो हैं वो मीडिया सेंटर और मुख्तलिफ जगहों पर लगाए गए थे। लेकिन वो इस तरह से नहीं हुआ था। और ज़ाहिर है कि वो तो आप फ्लैग जो है वही कहीं पर भी स्टिक कर सकते हैं, कहीं पर भी जो है वो लगा सकते हैं किसी का, वो और बात थी। लेकिन उस वक्त ये हुआ था और उस वक्त यूएई के ऑफिशियल्स की जानिब से कहा गया था द इन्विटेशंस वर एक्सटेंडेड बाय द वर्ल्ड बैंक एंड नॉट द यूएई, देयर आर द ऑकवर्ड टाइम्स। ये 2003 में उन्होंने कहा था उनकी तरफ से, जब उनसे ज़ाहिर उनके ऊपर तनकीद हुई होगी, क्रिटिसाइज़ किया गया होगा। इसकी वजह यह है कि अभी कुछ अर्सा पहले ऑस्ट्रिया में भी कोई इजरायली फ्लैग जो है वो जब लगाया गया तो उसके ऊपर टर्की के प्रेसिडेंट तैयब एर्दोगान ने बहुत उसको क्रिटिसाइज़ किया और उनको बड़ी तनकीद का निशाना बनाया था कि ये क्यों किया। तो उसके ऊपर ज़ाहिर है कि जब आप किसी की आपको होता है कि अब तो भाई ये हमारे ऊपर ये वाला बैकलैश आएगा। एक जो मुस्लिम उम्मा का तसव्वुर है, आप जानते हैं ना, जो इस्लामिक कंट्रीज़ है वो ये सोचते हैं इसराइल के मुतालिक जो भी, तो उसके हवाले से। लेकिन मुझे समझ में नहीं आती कि एक थर्ड कंट्री जो है वो किसी कंट्री को कैसे कह सकता है कि तुमने ये काम क्यों किया। भाई अगर यूएई ने या किसी ने भी किया है तो उनकी मर्ज़ी, वो ये समझते हैं कि उनको फ्रीडम है, वो कुछ भी कर सकते हैं। लेकिन ये तो ऐसा तो होता है। और तैयब एर्दोगान तो आप जानती हैं कि वो मुस्लिम उम्मा का लीडर बनने की कोशिश करते हैं और इस तरह की उनकी स्टेटमेंट्स आती हैं। एनीवेज़, ये जो है इसके मुतालिक मैं आपको ये भी बताना चाहती हूँ कि इसके बाद, यानी ये जो सेरेमनी है, इसके बाद एक और काम भी हुआ, एक और सेरेमनी भी हुई, और वो इसका क्रक्स है, वो मेन पॉइंट है। और वो ये है कि वहाँ पर इज़राइल की जो असलहा साज कंपनी है उसका इफ्तिताह किया गया, यानी कि जो वेपन्स बनाने वाली कंपनी है इज़राइल की, उसकी इनाग्रेशन वहाँ पर की गई। तो आप जानते ही हैं कि अब जो बेसिक मकसद होता है कंट्रीज़ का आपस में, वो क्या होता है कि जी ट्रेड शुरू हो, मुआहदे हों, कॉन्ट्रैक्ट्स हों, हम फ़ायदा उठाएं एक दूसरे के, उससे टूरिज़म हो। तो इसी तरीके से ये तो अब ज़ाहिर है कि यूएई का बहुत बड़ा असला ज़ाहिर है वो ख़रीदेगा इसराइल से, ये तो बात है। प्रेसिडेंट जो बाइडन और प्रेसिडेंट शी के दरमियान हुई। दिलचस्प बात यह है, बहुत ही इंटरेस्टिंग इसका एलिमेंट ये है कि इन दोनों की मुलाकात इससे पहले कोई 1 डेकेड बिफोर हुई थी, यानी 10 साल पहले हुई थी। और उस वक्त ये दोनों वाइस प्रेसिडेंट्स थे। प्रेसिडेंट जो बाइडन और प्रेसिडेंट शी जब वाइस प्रेसिडेंट थे उस वक्त इनकी कहीं किसी कॉन्फ्रेंस में किसी मुल्क में मुलाकात हुई थी, लेकिन उस वक्त जो है वो दोनों वाइस प्रेसिडेंट थे। और उसके बाद अब ये मीटिंग हो रही है, ये मुलाकात हो रही है। और वाकई ये अनएक्सपेक्टेड इसलिए थी कि ये मुश्किल था ज़रा कि दोनों कंट्रीज़ इस वक्त एक दूसरे के जिस तरीके से राइवल्स बने हुए हैं
اور خاص طور پر امریکہ کی طرف سے جس طریقے سے جو ہے وہ ایک کنسرن شو کیے جاتے ہیں چین میں ہونے والی، چائنا میں ہونے والی ہیومن رائٹس کی وائلیشنز پر، تو اس کے بعد اور پھر اور بہت کچھ ہوتا رہا جس کے اوپر ہم پروگرامز بھی کرتے رہے. تو ان ایونٹس کے بعد یہ سوچا نہیں جا رہا تھا کہ اچھا دونوں میں ملاقات بے شک آن لائن میٹنگ ہی ہوگی، لیکن ہوئی اور 3 گھنٹے تک جاری رہی اور ہر طرح کے ٹاپک پر بات ہوئی ہے. اور کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک کیجول میٹنگ تھی جس میں بہت ہنسی مذاق کی بات بھی ہوئی، سم ٹائم بڑی مطلب یہ کہ بڑی فری ٹاک بھی ہوئی، اور دونوں طرف سے ان کی ٹیمز کے ممبران اس میں موجود رہے. دونوں کے فلیگز لگائے گئے دونوں طرف، اور یہ ایک بڑی ایک اچھی میٹنگ یا ملاقات اس لیے کہی جا رہی ہے کہ اس میں جہاں گرما گرم گفتگو بھی ہوئی، بہت ہاٹ ٹاپکس پہ بھی ڈیبیٹ ہوئی، وہیں پر کچھ ایسے معاملات ہیں جو کہ بہت اہم ہیں دنیا کے، جس طرح کہ میں آپ کو بتائی دیتی ہوں. نارتھ کوریا ہے، افغانستان، ایران، انرجی، ٹریڈ اور انوائرمنٹ، ملٹری ایشوز، اور پھر پینڈیمکس، اور ان سب معاملات پر بھی گفتگو ہوئی ہے. لیکن اس میٹنگ میں پریزیڈنٹ جو بائیڈن نے پریزیڈنٹ شی کو وارننگ دی، وہیں پر پریزیڈنٹ شی نے بھی وارن کیا. اور وہ کیا بات ہے وہ میں آپ کو بتائی دیتی ہوں. پریزیڈنٹ شی کی طرف سے جب یہ بات کہی گئی کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ فیو پیپل ان US وانٹ ٹو کنٹرول چائنا تھرو تائیوان، تو انہوں نے کہا کہ دس از ڈینجرس بیہیویئر، یعنی یہ اس طرح کا جو ہے یہ ہم سمجھتے ہیں کہ بڑی خطرناک سوچ ہے یہ، اور اگر ایسا کچھ کیا گیا تو جو ایک ایسے اسٹیپس لیے جائیں گے کہ جو پھر مطلب الٹیمیٹ ہوں گے. کے اوپر پریزیڈنٹ جو بائیڈن نے ان کو جو جواب دیا وہ بھی کسی وارننگ سے کم نہیں تھا. انہوں نے کہا کہ ہم یہ سمجھتے ہیں آپ کی سوورینٹی، آپ کا جو بھی ہے ہم اس پہ بلیو کرتے ہیں، ون چائنا پالیسی جو آپ کہتے ہیں، لیکن اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ جو ریڈ لائنیں کراس نہ ہو تو آپ یہ یاد رکھیے کہ وہاں پر آپ کو انویڈ نہیں کرنا چاہیے تائیوان میں، پھر آپ کا انویژن وہاں پر نہیں ہونا چاہیے، یہ کہا گیا. یعنی انہوں نے بالکل ان کے بالکل اسٹریٹ ٹاک کرتے ہوئے ان کو یہ بتا دیا کہ یہ سب کچھ اس صورت میں ہوگا امریکہ کی طرف سے اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ چائنا کو کنٹرول کرنا چاہتا ہے تھرو تائیوان، تو آپ کو ہم یہ بتائی دیتے ہیں اور آپ ساتھ میں یہ کہہ رہے ہیں کہ ریڈ لائن کراس نہ ہو اس کی فریڈم کے لیے، تائیوان کی فریڈم کے لیے، تو پھر آپ بھی ایسی کوئی حرکت مت کیجیے گا کہ جس کی وجہ سے ریڈ لائن کراس کرنی پڑے. انڈائریکٹلی انہوں نے ان کو یہ بات کی. اور صرف یہی نہیں، پریزیڈنٹ جو بائیڈن نے چائنا میں ہونے والی جو ہیومن رائٹس ہیں اس کے اوپر بھی بات کی ہے کہ وہاں پر جو ہے یہ سب کچھ ہوتا ہے اور ہم اس کے اوپر بڑے کنسرنز رکھتے ہیں اور اس کو جو ہے وہ ٹھیک ہونا چاہیے. وہاں پہ ہیومن رائٹس کے حوالے سے مسائل ہیں جس کے اوپر ظاہر ہے کہ چائنا کی طرف سے جو جواب دیا جاتا ہے کہ ہماری اپنی ایک سوورینٹی، ہمارے اپنی ایک آزادی، اور ہم نہیں چاہتے کہ اس کے اوپر جو ہے کوئی بھی بات کرے، جو کہ ہمیشہ اس طرف سے ایسا ہی ایک وہ آتا ہے پوائنٹ. اب ہم آتے ہیں آؤٹ کم کی طرف دونوں خبروں کی. اچھا پہلے اس پہ بات کرتے ہیں کہ اس میٹنگ کے دوران ایک چیز جس کو میک شور کیا گیا، بہت اہم پوائنٹ ہے، امریکہ اور چائنا کی طرف سے یہ میک شور کیا گیا کہ دونوں کنٹریز کے بیچ بائی لیٹرل ٹریڈ، ایکسپورٹس، امپورٹس، ان کو پولیٹیسائز نہیں کیا جائے گا، ان کو پالیٹکس میں آنا چاہیے، یہ پرابلمیٹک نہیں بننی چاہیے، ان چیزوں پر ہمیں پرابلم نہیں ہونی چاہیے. ہمارے جتنے مرضی ایشوز ہوں، ہمارے بڑے بڑے مسائل ہوں، تائیوان کا مسئلہ ہو، کچھ اور ہو، ہم لڑ مر رہے ہوں، جو کچھ بھی ہو، لیکن ہماری ٹریڈ کو کنٹینیو رہنا چاہیے، ہماری ایکسپورٹس کو اور ایکسپینڈ کرنا چاہیے، ہماری امپورٹس کو چلتے رہنا چاہیے، اور ہمیں آگے سے آگے بڑھنا چاہیے، دونوں کو ایک دوسرے سے فائدہ اٹھانا چاہیے.